अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है जनाब। लेकिन फैमिली में कुछ मसला हो गया है, फैमिली ठीक नहीं है। अब मुझे उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज खैर मैंने कोई इतनी ख़ास वीडियो नहीं बनाई, बस यही शेयर करना था आप लोगों से कि मेरी जो है वो मदर इन लॉ बहुत ज़्यादा बीमार है पाकिस्तान में, तो इसलिए कुछ ख़ास आज मैंने वीडियो नहीं बनाई। बस ये बच्चे कुछ खेल रहे हैं, यहाँ पे छोटा सा एक क्लिप बना लिया था और थोड़ा बहुत जो खाना बनाया है उसकी वीडियो मैं बना रही हूँ। बच्चों को मैं यहाँ नीचे छोड़ के गई थी क्योंकि मैं अपने हस्बैंड को चाह रही थी कि वो सो जाएं, तो मैं उनको लेके गई थी अपस्टेयर्स के वो सो जाएं, लेकिन वो नहीं सो रहे थे। बड़ी मुश्किल से खैर मैं उनको लटा के आ गई हूँ। मैंने कहा चलो हो सकता है कि थोड़ा सा लेट जाएँ तो शायद सो ही जाएँ, क्योंकि मेरी मदर इन लॉ जो है वो पाकिस्तान से कॉल आई है और बहुत ही ज़्यादा उनकी सीरियस कंडीशन है। जो लोग मुझे पहले से फॉलो कर रहे हैं उन सबको पता ही है कि मेरे हस्बैंड अभी पाकिस्तान से वापस आए थे और 3-4 महीने पाकिस्तान में रह के आए थे। और उस वक्त भी यही हुआ था, मेरी मदर इन लॉ को जो है वो बहुत शदीद फालज का अटैक आया था। आज से 2 साल पहले उनको ऐसा हुआ था कि उनको फालज का अटैक आया था। तब भी मेरे हस्बैंड जो है वो अचानक से उनको जाना पड़ा था, वो गए थे। खैर फिर ये हुआ कि अल्लाह ने करम किया, थोड़ी वो बेटर हो गई। उसके बाद फिर दोबारा से उनको हुआ था जब मेरे हस्बैंड गए थे, फिर 3-4 महीने रह के आए थे। उसके बाद अभी तकरीबन महीना हो गया है, 2-3 उनको अटैक आए और ऊपर नीचे आए मतलब। लेकिन ये है कि फिर भी ठीक होता था, जाते थे हॉस्पिटल, फिर घर आते थे, रिकवर हो जाती थी। लेकिन इस बार का जो है वो इतना शदीद हुआ है कि डॉक्टर्स का कहना है कि वो जो है वो उनके 80% जो है वो ब्रेन के ऊपर उसने अटैक किया है, बहुत शदीद। तो इस वजह से जो है वो अब बहुत मतलब सीरियस कंडीशन में है। तो अभी हम लोग चेक कर रहे हैं पाकिस्तान जाने का क्या है, क्योंकि यूके जो है वो रेड जोन में भी है। लेकिन जब ऐसी कोई बात बनती है तो फिर आपको पता ही है कि कोई भी चीज़ दिमाग में नहीं आती कि क्या है क्या नहीं, बस दिल करता है कि फ़ौरन से अपने माँ बाप के पास पहुँचे इंसान। तो अभी हम देख रहे हैं टिकट्स वगैरह कि क्या बनता है क्या नहीं बनता, देखें आप। और फिर कोरोना के टेस्ट वगैरह कराने हैं सब कुछ। तो आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग दिल से मेरी मदर इन लॉ के लिए दुआ करें, बहुत ज़्यादा दुआ करें कि अल्लाह करे वो जल्दी से ठीक हो जाएं और कोई अच्छी सी खबर आ जाए पाकिस्तान से। खैर रात से जो है वो हम लोग सोए नहीं, मैं भी नहीं सोई, मेरे हस्बैंड भी नहीं सोए। और मेरे हस्बैंड काम पे भी थे और उसके बाद जो है वो ड्राइव भी कर रहे होते हैं। और मुझे ज़्यादा परेशानी इस बात की भी थी कि इतनी टेंशन में साथ साथ वो ड्राइव कर रहे थे, तो ज़्यादा परेशानी थी इस बात की। फिर जब वो घर आए हैं तो वो सारी पिछली बातें कर रहे थे बैठ के, मतलब अभी जब पाकिस्तान में गए हैं तो जो उनका अपनी अम्मी के साथ टाइम गुजरा है, ये होता था, ऐसे करते थे ऐसे करते थे, वो सारा कुछ बता रहे थे। तो खैर मर्द जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, वो रोता नहीं है। हम औरतें तो ये होती हैं ना कि रो लेती हैं, रो धो के जो है वो अपना जो भी होता है दिल के अंदर, परेशान होते हैं हम, कुछ भी होते हैं तो हम लोग बात कर लेते हैं उस बारे में। लेकिन जो मर्द होता है ना वो बस, हम लोगों ने पता नहीं क्यों मर्द को ये कह दिया हुआ है शुरू से कि भाई ये मर्द है, ये रो नहीं सकता। हालांकि क्यों नहीं रो सकता यार, मतलब मर्द भी इंसान है, उसको भी रोना आता है, वो उसको रो लेना चाहिए जब उसको रोना है। लेकिन खैर मेरे हस्बैंड बहुत मजबूत बन रहे हैं, बहुत ट्राई कर रहे हैं, लेकिन आई कैन टेल, मतलब उनके फेस की तरफ देख के, उनकी आंखों की तरफ देख के पता चल जाता है कि वो बाहिम्मत बन रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ज़्यादा हिम्मत है उनके अंदर। लेकिन जब माँ बाप की बारी आती है ना तो सारी हिम्मत टूट जाती है इंसान की। तो बस अभी तो दुआ ही कर सकते हैं। खैर सुबह भी मैंने जो है वो पढ़ाई वगैरह की, दुआ की। अभी जो है वो सूरह यासीन का ख़त्म हम लोग कर रहे हैं मिल के, मतलब हम जो मेरी सिस्टर इन लॉ एक तो पाकिस्तान चली गई हैं, दूसरी जो है वो भी देखते हैं अब कि उनका क्या बनता है, और जो मेरे हस्बैंड है वो भी। तो सब लोग जो है वो अब देखिए कब तक जाते हैं, क्या होता है, फ़्लाइट्स का सब कुछ देखना पड़ रहा है। हालात कुछ ऐसे हैं, सिचुएशन कुछ ऐसी है। नॉर्मल हालात में ये होता था कि फ़ौरन से टिकट करवाया और चले गए, कोई परेशानी कुछ नहीं होता था। लेकिन अभी जो हालात हैं उसमें सारा कुछ जो है वो देखना पड़ता है। मेरे छोटे बेटे से अभी तक मेरी मदर इन लॉ मिली भी नहीं है, क्योंकि हम नहीं जा सके थे। जब हमारा प्लान बना था तो कोरोना आ गया था। पहले मैंने आपको बताया कि जो फरहान है छोटे वाले, वो बहुत ज़्यादा छोटे पैदा हुए थे, मतलब प्री मेच्योर डिलीवरी थी, इस वजह से वो है बहुत ज़्यादा वीक थे। तो हम उनको साल 1.5 साल तक तो कहीं भी ट्रैवल नहीं करवा सकते थे, नहीं लेके जा सकते थे। उसके बाद जो है वो हमारा प्लान बना था जब ये 2 साल के हुए, और उसके बाद तो खैर ये कोरोना ही आ गया। जब हमारा प्लान बना तब हम फिर जा नहीं सके। उस वक्त भी मेरे हस्बैंड जो है वो अकेले ही गए थे, और मेन मकसद यही था कि फ़रहान को हम जो है वो सबसे मिलवा के लाएँ, मेरे अम्मी अबू से भी मिलवाएँ और मेरे हस्बैंड के भी, क्योंकि बड़ा वाला जो बच्चा है वो सबसे मिला हुआ है, लेकिन छोटा वाला किसी से नहीं मिला हुआ। तो अभी जो है वो जो हालात हैं उसमें प्लान नहीं बन सका कोरोना की वजह से।
اس کے بعد اب دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے، کیونکہ ابھی ہم ٹکٹس چیک کر رہے ہیں۔ آپ لوگ بس دعا کریں کہ اللہ کرے ٹکٹس مل جائیں اور اللہ پاک جو ہے وہ میری مدر ان لاء کو جلدی سے صحت دے دے، اچھی سی گڈ نیوز پاکستان سے آ جائے کہ وہ ٹھیک ہو گئی ہیں، وہ بہتر ہیں۔ ایٹ لیسٹ چلو اتنی سی تسلی دے دیں کہ وہ خطرے سے باہر ہیں، لیکن ڈاکٹر ہمیں کوئی امید نہیں دے رہے فی الحال۔ اور جو مطلب رپورٹس وغیرہ آئی ہیں اور جو ویڈیوز ہمیں آئی ہیں وہ تو میں آپ کو بتا بھی نہیں سکتی کہ وہ دیکھ کے جس طرح سے جتنی ہمت کا مظاہرہ ہم کر رہے ہیں، میرے ہسبینڈ کر رہے ہیں، الفاظ میں نہیں بتایا جا سکتا وہ۔ لیکن میری اتنی پیاری یہاں پہ بڑی یوٹیوب فیملی ہے، تو مجھے آپ سب سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ سب لوگ دعا کریں۔ وہ کہتے ہیں کہ جب 40 لوگ مل کے دعا کرتے ہیں تو وہ قبول لازمی ہوتی ہے، تو آپ میری مدر ان لاء کے لیے صحت کے لیے، ان کی لمبی زندگی کے لیے جو ہے وہ دعا کریں۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں ساس ایسی ہوتی ہیں، ساس ویسی ہوتی ہیں، لیکن میری مدر ان لاء بالکل بھی وہ ساس جیسا تو کوئی کہانی ہی نہیں ہے۔ یہ صرف میں نہیں کہہ رہی ہوں کہ میں دور رہتی ہوں اس وجہ سے کہہ رہی ہوں، میری ایک جو ہے وہ دیورانی جو ہے وہ ان کے ساتھ ہی رہتی ہیں، میری مدر ان لاء کے ساتھ ہی، اور وہ جب تک میری مدر ان لاء بالکل ٹھیک تھی نا، آپ یقین کریں وہ کہتی تھی مجھے تو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ میں شادی کر کے دوسرے گھر میں آئی ہوئی ہوں۔ مطلب اتنا اچھا میری مدر ان لاء کا بیہیویئر، اللہ پاک ان کو صحت دے، زندگی دے۔ خیر میں بھی ان کو امی جی کہتی ہوں، اور میری جو دیورانی ہے وہ بھی ان کو امی ہی کہتی ہیں۔ تو ہم نے کبھی آنٹی یا کوئی اور کچھ لفظ یوز ہی نہیں کیا، ہم امی ہی کہتے ہیں، کیونکہ ہمیں ایسا ہی لگتا ہے جیسے ہم ایک گھر سے دوسرے گھر میں آئے ہیں، مطلب وہ امی ہی تھیں، ہم امی کو چھوڑ کے آئے ہیں اور ہمیں آگے امی مل گئیں، ایسے وہ مطلب ٹریٹ کرتی ہیں۔ اور جب کوئی بات بھی ہو جائے نا تو ہمیشہ انہوں نے اپنے بیٹے کو ہی سمجھانا ہوتا ہے، تو ہمیں وہ بالکل ایسے ٹریٹ کرتی ہیں جیسے کہ اپنے بچے ہیں۔ تو ابھی میرے بچے بھی بہت زیادہ، ریحان تو خیر بہت زیادہ کرتے ہیں اپنی دادوں امی سے، انہوں نے جب ویڈیو دیکھی ہے تو وہ بھی بہت زیادہ اپسیٹ ہو گئے تھے، اور اکیلے بیٹھ کے نا جہاں بھی بیٹھ رہے تھے اکیلے تو وہ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ جی میری دادو امی کو ٹھیک کر دیں، اللہ جی میرے ڈیڈی کی ممی کو جلدی سے ٹھیک کر دیں، ایسے وہ دعا کرتے ہیں۔ تو وہ ان کی دعا دیکھ کے ہی نا رونا آ جاتا ہے بچے کو دیکھ کے ہی۔ تو بس آج کوئی خاص میرے پاس ولاگ نہیں تھا، بس یہ تھوڑا بہت جو میں نے کھانا بنایا تھا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ یہ دال کو میں نے لگایا تھا تڑکا، تو میں نے کہا چلو بس یہی جو ہے وہ کلپ بنا دیتی ہوں، کیونکہ آج میری ویڈیو کا دن تھا۔ ویسے جو ہے وہ اپلوڈ نہیں ہو پا رہی تھی مجھ سے ویڈیو، میں نے سوچا تھا میں نہیں کروں گی، لیکن پھر وہی بات کہ جب اپلوڈنگ میں چھوڑ دیتی ہوں تو پھر چینل بہت ڈاؤن چلا جاتا ہے، اس وجہ سے پھر میں جو بھی میرے پاس کلپ تھے میں نے ان کو اکٹھے کر کے میں نے کہا چلے میں شیئر کر دیتی ہوں۔ مجھے بہت زیادہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میری مدر ان لاء کے لیے بہت زیادہ دعا کیجیے گا۔ انشاءاللہ آج میں نہیں کہوں گی کہ آپ اس ویڈیو کو لائک کر دیں، اس ویڈیو کو شیئر کر دیں، کیونکہ اس ویڈیو میں کچھ بھی نہیں ہے جو کہ آپ لائک کر دیں یا شیئر کر دیں۔ بس آپ سے آج میں یہی کہوں گی کہ آپ بس دعا کر دیجئے، دل سے دعا کر دیں میری مدر ان لاء کے لیے اور ہمارے لیے، میرے ہسبینڈ کے لیے، اللہ پاک آسانیاں کر دے، اور اللہ پاک جلدی سے ان کو صحت دے دے، شفا دے دے، ان کو لمبی زندگی دے، اور اپنے بچوں کے اوپر جو ہے وہ سب کے ماں باپ کے سائے جو ہے وہ قائم رکھے۔ دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں جن کے بھی ماں باپ بیمار ہیں ان کو صحت عطا کرے، آمین ثم آمین، اور جن کے اوپر بھی مشکل ٹائم ہے ان کا مشکل ٹائم جلدی سے ختم کر دے اور سب کے لیے آسانیاں کر دے۔ وہ پاک ذات سب کچھ کر سکتی ہے، اور ہم جب اللہ پاک سے دل سے دعا کرتے ہیں تو وہ ضرور قبول ہوتی ہے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔